बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मैं एहसान अहमद किप्स कॉलेज फ़िरोज़पुर रोड कैंपस की तरफ से आज हमारा लेक्चर है इस्लामियात का, जिसमें हम सबक नंबर 2 का आगाज़ करेंगे। जैसा कि आपको पता है कि सबक नंबर 1, सबक नंबर 3 और सबक नंबर 4 हम मुकम्मल कर चुके हैं। सबक नंबर 2 का हम आगाज़ करेंगे, जिसका उन्वान है अरकान इस्लाम। अरकान इस्लाम की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको मुख्तसर सा अकायद इस्लाम थोड़ा रिवाइज़ करवाना चाहूँगा, ताकि अकायद इस्लाम और अरकान इस्लाम ये आपस में मिक्स ना हो जाए। अकायद इस्लाम जो है वो आपको पता है, जैसा कि आप पढ़ चुके हैं, अकीदा जो है अक़द से बना है, और अकायद से मुराद पुख्ता और अटल नज़रियात है, जिसके ऊपर इंसान के आमाल की बुनियाद होती है। अकायद इस्लाम भी 5 थे। पहला अकीदा था अकीदा तौहीद। अकीदा तौहीद से मुराद ये था कि अल्लाह ताला की ज़ात, उसकी सिफ़ात और सिफ़ात के तकाज़ों में किसी को शरीक ना ठहराना। अकीदा रिसालत, इससे मुराद था तमाम रसूलों पर ईमान लाना और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर को आखिरी नबी मानना। इसी तरह अकीदा मलाइका ये था कि मलाइका पर ईमान लाना, अल्लाह की नूरी मखलूक है जो अल्लाह के हुक्म से कायनात के निज़ाम को चलाती है, उस पर ईमान लाना। नंबर 3 था अकीदा आसमानी किताबें, यानी सारी आसमानी किताबों पर ईमान लाना। उसके बाद आखिरी अकीदा था अकीदा आखिरत, यानी मरने के बाद जो उठना है उस पर ईमान लाना, बासी बादल मौत भी इसको कहते हैं, इस पर ईमान लाना। ये 5 अकायदे इस्लाम थे। अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं अरकान इस्लाम की तरफ, जो कि हमारा आज का टॉपिक है, आज का मौजू है। अरकान इस्लाम, सबसे पहले अरकान रुकन की जमा है। अरकान इस्लाम से मुराद वो आमाल हैं कि जिनके ऊपर इस्लाम की बुनियादें, मतलब पिलर्स ऑफ इस्लाम, अरकान इस्लाम। तो ये अरकान इस्लाम भी 5 हैं। नंबर 1 है कलमा तैयबा, नंबर 2 है नमाज, नंबर 3 है ज़कात, और नंबर 4 है रोज़ा, और नंबर 5 है हज। और ये कलमा तैयबा के 2 रुकन होते हैं, शहादतैन जिसे कहते हैं। नंबर 1 जो है वो अल्लाह ताला के वहदहू ला शरीक होने की शहादत देना, और दूसरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल होने पर इसकी शहादत देना। ये 2 शहादतैन, इसको कलमा तैयबा कहते हैं। दूसरा रुकन है नमाज। नमाज का टॉपिक हम डिटेल के साथ करेंगे। उसके बाद तीसरा जो है हमारा अरकान इस्लाम में, वो है ज़कात। ज़कात किसे कहते हैं? ज़कात का माना होता है नशोनुमा करना या बढ़ना, ये इसका लुग़वी माना है। लेकिन इसका इस्लाही माना यह है कि वो बाली इबादत जो हर साहिब निसाब मुसलमान पर साल में एक ख़ास मिक़दार में फ़र्ज़ है। हर किसी पर फ़र्ज़ नहीं है, सिर्फ साहिब निसाब पर, वो कि जो मुसलमान साहिब निसाब हो और एक ख़ास मिक़दार के अंदर साल में सिर्फ एक मरतबा फ़र्ज़ है, उसको ज़कात कहते हैं। ये था ज़कात का लुग़वी माना और ज़कात का इस्लाही माना। आगे चले, रोज़ा। रोज़े का माना होता है रुकना, परहेज़ करना, और इसका इस्लाही माना ये कि सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक खाने पीने और ख्वाहिशात नफसानी से रुकना, इज्तनाब करना, ये रोज़ा कहलाता है। आखिरी है हज। हज का माना होता है कसद करना, इरादा करना, जबकि इसका इस्लाही माना यह है कि 8 ज़ुल्हज से लेकर 12 ज़ुल्हज तक एक ख़ास मनासिक के तौर पे जो है वो अल्लाह ताला के घर का, बैतुल्लाह का कसद करना और मनासिक हज को अदा करना। ये था हमारे अरकान इस्लाम का लुग़वी माना और इस्तिलाही माना। ये 5 अरकान इस्लाम है, 5 का लुग़वी माना और इस्तिलाही माना मैंने आपके सामने रखा। आगे हम चलते हैं तफसील के साथ, जिस मौजू के ऊपर आज हम जो है वो गुफ्तगू करेंगे, वो हमारा लॉन्ग भी है, और वो है नमाज। अरकान इस्लाम में दूसरा जो है वो है नमाज, प्रेयर। ये आपका बहुत अहम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपने बड़े अच्छे तरीके से तैयार करना है। नमाज, सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि नमाज का माना मफ़हूम क्या है। माना मफ़हूम की जब भी बात आती है तो हमें पता है कि 2 तरह के माना होते हैं, एक होता है लुग़वी माना और दूसरा होता है इस्तिलाही माना। लुग़वी माना वो होता है कि जो लुगत के एतबार से होता है, उसका डिक्शनरी के एतबार से उसका माना होता है, और इस्तिलाही माना जो इस्तिलाह के अंदर उससे मुराद लिया जाता है। तो नमाज का लुग़वी माना वो है दुआ करना, इस्तिगासा करना, ये इसका लुग़वी माना है। लेकिन इसका इस्तिलाही माना, इसका मुरादी माना वो ये है कि वो बदनी इबादत जो मुसलमान दिन में 5 मरतबा मुकर्ररा वक़्त पे अदा करता है, उसको नमाज कहते हैं। यह है नमाज का इस्तिलाही माना, वो बदनी इबादत जो दिन में 5 मरतबा मुसलमान मुकर्ररा वक़्त में अदा करते हैं, यानी तकबीर तहरीमा से लेकर और आखिर खुरूजे बिस्मिल्लाह तक, वो जो सारे आमाल हम अदा करते हैं, तकबीर तहरीमा है, क़याम है, किरात है, रुकू है, सुजूद है, कादा अखीरा है, ये जो सारे, इसमें कोमा है, जलसा है, अत्तहियात है, ये जो सारे आमाल हैं, इनके मजमूए को क्या कहते हैं? नमाज कहते हैं। अब आगे चलें, नमाज की फ़र्ज़ियत। नमाज हर मुसलमान, आकिल बालिग मुसलमान पर दिन में 5 मरतबा
فرض ہے اس کو ادا کرنا ہی کرنا ہے، اس سے جو ہے وہ کسی صورت میں معافی نہیں ہے۔ اگر کوئی بندہ جو ہے وہ کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتا تو وہ بیٹھ کر نماز پڑھے گا، بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتا تو اشارے سے نماز پڑھے گا، یہ نماز کی فرضیت ہے۔ اس کے بعد نماز دین کا ستون ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طور پہ جو ہے نا بطور خاص ارشاد فرمایا ارکان اسلام کے حوالے سے کہ ارکان اسلام میں ایک اہم ترین جو رکن ہے وہ نماز ہے، اور نماز جو ہے وہ دین کا ستون ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ آگے نماز اگر کوئی نہیں پڑھتا تو یہ نماز چھوڑنا، جان بوجھ کے عمدن نماز کو چھوڑنا، یہ کوئی عام گناہ نہیں ہے، بلکہ یہاں تک ارشاد فرمایا کہ جو جان بوجھ کر نماز چھوڑتا ہے تو وہ جو ہے اس کا نام جہنم کے اس دروازے پر لکھ دیا جاتا ہے کہ جس دروازے سے اس کو جہنم میں داخل کیا جائے گا۔ اور یہاں تک ارشاد فرمایا کہ جس نے جان بوجھ کر عمدن نماز چھوڑی اس نے کافرانہ روش اختیار کی۔ تو نماز ترک کرنا، نماز چھوڑ دینا یہ کوئی عام بات نہیں ہے۔ تو آگے چلیں ہم، نماز کی فضیلت کیا ہے، نماز کی اہمیت کیا ہے، یا نماز کی اس سے بڑھ کر فضیلت کیا ہوگی، اس سے بڑھ کر اہمیت کیا ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز مومن کی معراج ہے۔ تو یہ نماز کی فضیلت ہے، مومن کی معراج اس کو کہا گیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک کہا گیا۔ کتنی فضیلت ہے نماز کی، اور آپ نماز کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی کر سکتے ہیں کہ قیامت والے دن سب سے پہلا فرسٹ کوسچن آن دی ڈے آف ججمنٹ، جو قیامت کے دن سب سے پہلا سوال ہوگا وہ نماز کے متعلق ہوگا۔ اس کے حوالے سے بھی حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے پہلا سوال نماز کا ہوگا۔ اگلا، یہاں تک کہ نماز کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے کریں کہ والدین کو تاکید کی گئی کہ جب بچہ 7 سال کا ہو جائے تو اسے نماز پڑھنے کی تلقین کرو، اس سے تاکید کرو، اور جب بچہ 10 سال کا ہو جائے اس کو سختی کے ساتھ نماز پڑھاؤ۔ یہ والدین کو بھی حدیث مبارکہ کے اندر اس بات کی تاکید کی گئی۔ آگے چلیں، ایک ہے انفرادی نماز ادا کرنا اور دوسرا ہے اجتماعی نماز ادا کرنا، یعنی جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا۔ جو مسلمان مرد جو ہے مسجد میں جا کر جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، اس کے حوالے سے بھی حدیث مبارکہ کے اندر ارشاد فرمایا گیا کہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا عام نماز پڑھنے سے 70 گنا افضل ہے۔ تو اس لیے ہمیں نماز کی بھی پابندی کرنی ہے، اور انشاءاللہ العزیز ہم نے جو ہے با جماعت نماز کو ادا کرنا ہے۔ با جماعت نماز ادا کرنا، اس سے جو ہے نا ایک عملی طور پہ مساوات کا بھی درس ملتا ہے کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو کر محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ بندہ نواز، یہ نماز ہے۔ اور آگے چلیں، ایک ہے کہ نماز کو جو ہے وہ خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کرنا، اور نماز جس طرح سے پڑھنی ہے اس طرح سے پڑھنا، تمام چیزوں کو ادا کرنا، یہ تو بڑی بہترین نماز ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی یاد رہے کہ ایک وہ بھی نماز ہے جس کو بے روح کہا گیا۔ اب بے روح نمازیں کس کو کہتے ہیں؟ بے روح نمازوں سے وہ نمازیں مراد ہیں کہ جو خشوع و خضوع کے ساتھ ادا نہیں کی جاتی، جو بے دہانی کے ساتھ ادا کی جاتی ہے۔ تو اس حوالے سے بھی حدیث مبارکہ کے اندر ارشاد فرمایا گیا کہ جو بندہ نماز، کئی ایسے بندے ہوں گے قیامت والے دن جنہوں نے نمازیں پڑھی ہوں گی لیکن ان کی نمازیں ان کے منہ میں مار دی جائیں گی۔ کیوں؟ کہ انہوں نے نماز جس طرح ادا کرنے کا حکم تھا اس طرح سے نمازیں ادا نہیں کی۔ تو یہ تھا نماز کا ٹاپک۔ میں نے اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ہم نے نماز کی پابندی کرنی ہے، اور جس طرح نماز ادا کرنے کا حکم ہے انشاءاللہ العزیز ہم نے اسی طرح نماز ادا کرنی ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ اس کے اندر آپ نے فرسٹ آف آل جو ارکان اسلام ہے ان تمام ارکان اسلام کا صرف لغوی اور اصطلاحی معنی تیار کرنا ہے، اور نمبر 2 آپ نے نماز کا لانگ کوسچن جو ہے یہ تیار کرنا ہے۔ اللہ جل وعلا ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔